अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दूसरा रुख और मैं हूं बतूल। प्लान के अकॉर्डिंग मैंने इस प्रोग्राम की शुरुआत ग्रीन टी शर्ट पहन के करनी थी, लेकिन जिस तरीके से मैच ख़त्म हुआ तो मेरा इरादा बदल गया और यही एक छोटा सा तरीका है एहतजाज करने का कि आई एम नॉट हैप्पी। लेकिन आज के प्रोग्राम में हम ये डिस्कस करेंगे कि ऐसा बार बार क्यों होता है जब भी पाकिस्तान के अंदर मैचेस हों। जैसे हमने PSL की पहली एग्जाम्पल देखी, वही जज्बा, वही एक्साइटमेंट, वही एक्सपेक्टेशन का लेवल होता है। और आज जब पाकिस्तान का मैच इंडिया के साथ हुआ तो वो ट्रिपल हो गया जज्बा, लेकिन उसका एंड वही हुआ जो ज़्यादातर पाकिस्तानियों के साथ होता है और मेरे साथ भी हुआ। तो आज हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि ऐसा होता ही क्यों है। मेरे साथ प्रोग्राम में मौजूद है मोहम्मद वसीम साहब, साबिक टेस्ट क्रिकेट, अब्दुल क़य्यूम सुमरो साहब हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से सेनेटर हैं, शौकत यूसुफजई साहब PTI की नुमाइंदगी करेंगे और आलिया रशीद क्रिकेट एक्सपर्ट हैं। मेरे साथ कुछ क्रिकेट एक्सपर्ट्स हैं, कुछ पॉलिटिशियंस हैं। हम नॉन पॉलिटिकल बातें करेंगे और थोड़ी क्रिकेट के बारे में गॉसिप भी करेंगे आज के प्रोग्राम में। बहुत शुक्रिया तमाम मेहमानों का। मोहम्मद वसीम साहब, ये जो भी हुआ है इट वॉज नॉट वेरी अनएक्सपेक्टेड, लेकिन दुख तो होता है। हर दफ़ा ही दुखी होकर बैठ जाते हैं, वो हर दफ़ा ही तैयारी नहीं होती है। देखिए डेफिनेटली मैच जब भी हारते हैं दुख तो होता है, और स्पेशली अगेंस्ट इंडिया जब हम हारते हैं तो एक्सपेक्टेशंस हमारी बहुत ज़्यादा होती हैं कि हमारी टीम जैसी भी है अगेंस्ट इंडिया वो अच्छा परफॉर्म करेंगे। और पास में हमारा रिकॉर्ड ऐसा रहा है, अगर आप पास में जाएँ 70s 80s 90s में आप देखें, इवन 90s तक भी यही था कि हमारा ट्रैक रिकॉर्ड बाकी टीमों के अगेंस्ट अच्छा हो ना हो, लेकिन इंडिया से हम ज़रूर ही जीतते थे, चाहे मैचेस इंडिया में हो या इंडिया से बाहर हो, अदर देन वर्ल्ड कप्स। लेकिन अब जो एक आ गया है कि अगर आप जो क्रिकेट समझने वाले लोग हैं वो तो इतना ज़्यादा इससे सरप्राइज़ नहीं होंगे इस तरह की परफॉर्मेंस से, कि बात वही है कि जिस तरह की आप टीम भेजेंगे आपको एक्सपेक्टेशंस की परफॉर्मेंस भी उसी तरह ही करनी चाहिए। तो मेरे ख्याल में जो आज के मैच में हुआ है, दिल तो बहुत टूटे हैं, बहुत हाइप क्रिएट हुई थी। पाकिस्तान इंडिया का मैच वैसे ही कम होते हैं जब भी होता है, इतनी ज़्यादा पूरे पाकिस्तान के अंदर, जैसे भाई आप अपनी शर्ट का जिक्र कर रही थी, मैंने कहा शर्ट तो हमें पहननी चाहिए, पाकिस्तान का सपोर्ट तो करना चाहिए हमें, लेकिन दिल तो दुखता है। एंड ऑफ द डे दिल तो दुखता है। बहुत इमोशंस में आके ये कर लेते हैं और फॉर द टाइमिंग भूल जाते हैं कि हम गलती कहाँ कर रहे हैं और हमारी तैयारी क्यों नहीं है। और मेरा ख्याल है प्रेशर लेने में हम एक कौम की हैसियत से एट टाइम्स गलती कर देते हैं, लेकिन वो ज़्यादा विजिबल है हमारी क्रिकेट टीम की परफॉर्मेंस में। आलिया, आपने ये टी शर्ट पहनी हुई है? बिकॉज आई कैन सी यू। नहीं, मैंने टी शर्ट तो नहीं पहनी, लेकिन मैंने बस आपसे ये जरूर कहना है कि जब हम दुनिया के इंटरनेशनल मैचेस देखते हैं तो हमें लगता है कि जो T20 ने दो टीमों के दरमियान जो फर्क है उसको बहुत कम कर दिया है। लेकिन जो आज हमने मैच देखा तो मुझे लगा कि वो फर्क बहुत बड़ा हो गया है, बहुत वाज़ेह फर्क था। क्योंकि देखें, आप जितनी मर्जी तैयारी कर लें, जितना मर्जी होमवर्क कर लें, अगर आपका एग्जीक्यूशन अच्छा नहीं है और उस दिन आपने अच्छा नहीं खेला जिस दिन आपसे एक्सपेक्ट किया जा रहा है मैच वाले दिन, तो फितरी सी बात है कि दिल तो बहुत खराब होते हैं। इंडिया, आपको पता है, हमारी एक रेवलरी है और हमारा लेवल जो है एक्सपेक्टेशंस का वो कहीं से कहीं चला जाता है। अनफॉर्चुनेटली घरा की भी जहाँ कंडीशंस चेंज होती हैं, वो मोहम्मद वसीम क्रिकेटर हैं, वो एग्री करेंगे इस बात से, वहीं पे हमारी बैटिंग जो है वो फारिग हो जाती है। अब बॉलर बेचारे जो है वो हमेशा से जितवाते आ रहे हैं और उन्हीं की वजह से हमारा सर जो है वो फखर से बुलंद रहता है। लेकिन बैटिंग ने तो आज इतना ज्यादा मायूस किया कि इतना भी स्कोर नहीं था कि जिसको बंदा डिफेंड कर सके, बावजूद इसके कि आमिर ने बड़ा जबरदस्त बॉलिंग स्पेल किया और प्रेशर डाला 3 विकेटें लेके। मगर अनफॉर्चुनेटली वो टारगेट ही हमने वो नहीं दिया जो जिसको आप डिफेंड कर सकते, तो रिजल्ट तो ये होना ही था। और आलिया, इस पे आप कैसे कमेंट करेंगे कि मोहम्मद आमिर जो स्पॉट फिक्सिंग जैसे इल्ज़ामात और फिर सज़ा काट चुके हैं इस सूरत में कि वो 5 साल तक क्रिकेट नहीं खेल सके, और फिर हमने इसमें भी देखा कि उनकी परफॉर्मेंस अच्छी थी, वो वाहिद बॉलर हैं जिन्होंने ज़्यादा विकेटें ली, फिर PSL में भी उन्हीं की हैट्रिक है। एक ऐसा शख्स जो मुतनाज़े माजी के बाद अब खेल रहा है तो आप सबसे बेहतर खेल रहा है, ये आपकी लेवल ऑफ जजमेंट में प्रॉब्लम है, आपकी फार साइटेडनेस नहीं है, या आपको क्रिकेटिंग नहीं आती? देखें, जो उनका ज़ाती तौर पे जो उन्होंने गलती की थी और उस पे जो कंट्रोवर्सी हुई वो एक अलग चीज़ है, और जो एज ए प्लेयर उनकी जो पर्सनल एफर्ट और कमिटमेंट है उसका कोई रिप्लेसमेंट नहीं है। देखें, तो ये हर प्लेयर को खुद पता होता है कि उसके अंदर जीतने की ख्वाहिश मौजूद है या नहीं। उसने अपने आप को खुद इम्प्रूव करना होता है, उसने अपनी गलतियों पे काम करना होता है और उनसे सीखना होता है। अब प्रॉब्लम यह है कि अगर आप सिर्फ आमिर की बात कर रही हैं और बाकी बॉलर से उनका मुवाजना कर रही हैं, तो एक तो ये अल्लाह ताला ने फितरी तौर पर जो टैलेंट किसी को दिया है वो उसका तोड़ कोई नहीं है, ये कुदरत की तरफ से एक सलाहियत है। अब सलाहियत को स्किल में बदलना और अपनी स्किल्स को पॉलिश करके ग्राउंड में उतरना,
یا ٹوٹلی آپ کی کمٹمنٹ اور محنت پہ ڈیپینڈ کرتا ہے؟ تو جو محنت کرتا ہے وہ آپ کو نظر آتا ہے گراؤنڈ میں. جیسے وہاب ریاض نے بہت محنت کی ہے, بہت امپروو کیا انہوں نے اپنی. لیکن پلیئرز کھیل کیسے رہے ہیں, ان کی کیپٹنسی کیسے ہو رہی ہے, ان کو لیڈرشپ کون فراہم کر رہا ہے, گراؤنڈ میں ان کی مورل سپورٹ کیا ہے, بہت میٹر کرتی ہے. اس پوائنٹ پہ بھی آئیں گے. شوکت یوسف سعید صاحب کی طرف چلتے ہیں. شوکت صاحب, آپ نے بڑی پریڈکشنز بھی کی ہیں پی ایس ایل کے حوالے سے اور وہ صحیح بھی ثابت ہوئی. تو آج کی صورتحال کو سیاسی ڈکشنری میں آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے, نروس گیم ہے کرکٹ, اور جو سٹارٹ میں جس طرح انہوں نے ٹاس جیتا, بالکل یہ بیٹنگ پچ نہیں تھی, بالر کو کافی اس سے ایڈوانٹیج تھا, لیکن انہوں نے سارا پریشر ان کو دے دیا کہ چلو یہ جتنا سکور کریں گے اس کا چیز کریں گے. یہ ان کی ایک حکمت عملی تھی, جو اپنے حکمت عملی میں انڈیا کامیاب ہوا, لیکن اس کے بدلے میں پاکستان کے پاس کوئی حکمت عملی نظر نہیں آئی. جس طرح کے اس کے جو پہلے دوسرے تیسرے پلیئر گرے, اس کے بعد میں دیکھ رہا تھا کہ شاید جو میڈل آرڈر آئے وہ تھوڑی دیر تک سٹے کرے وکٹ پہ, لیکن ان کی طرف سے بھی جس طرح کھیل ہوا, پھر جو رن آؤٹ ہوئے, دو کافی اچھے پلیئر رن آؤٹ ہوئے, تو مجھے نہیں خیال تھا کہ اس طرح جلد بازی کی کوئی ضرورت تھی. وہاں پہ آپ کے پاس اوورز کافی تھے, وکٹیں بھی تھی. اگر ایک دو گر بھی جائیں تو یہ ایک حکمت عملی ہونی چاہیے کہ اس کے بعد کس طرح کرکٹ ہونی چاہیے. یہ پرابلم ہے پاکستان کے ساتھ کہ ایک تو انڈیا کے ساتھ جب بھی میچ ہوتا ہے تو جس طرح باہر لوگوں کے دل دھڑکتے ہیں, اندر ان پہ پریشر کیوں ہوتا ہے, مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی. لیکن سر آج تو وہ ایک ٹی وی چینل پہ ہیڈ لائن چل رہی تھی کہ لوگوں کی دلوں کی دھڑکنیں تیز ہو گئی ہیں اور میچ ختم ہونے والا ہے. میرا خیال ہے میچ کے درمیان میں دھڑکنیں بند ہو گئی تھی اور پتہ چل رہا تھا کہ کیا ہونے والا ہے. تو بھی میرا خیال ہے قوم بھی امیون ہو گئی ہے, اتنی زیادہ دفعہ ہار جاتے ہیں ہم کرکٹ. میں کہتا ہوں کہ اگر یہ میڈل آرڈر ہمارے تھوڑے بہت, جو عمر اکمل آؤٹ ہوا اور وہ جو لڑکا آؤٹ ہوا, وہ اگر آؤٹ نہ ہوتے اور ایک 30-40 تک سکور اور بڑھ جاتا تو پھر کافی مشکل ہوتا ہے انڈیا کے لیے بھی, ان پہ پریشر ہوتا ہے. لیکن وہ دیکھیں نا, انہوں نے شروع کی جو وکٹیں گری, اگر آپ 20 رنز تک جائیں, ہمارے اس وقت 28 تھے, ان کی 3 وکٹیں تھی, ہمارے 2 وکٹیں گری تھی, لیکن آپ نے کہیں ایسا نہیں دیکھا کہ انہوں نے کوئی غلط شاٹ کھیلا یا کوئی ایسا جلد بازی کے رن لینے میں. یہ تو جس طریقے سے, مجھے تو افسوس ہوا افریدی کے گیم پہ بھی اور اس پہ بھی, کہ آپ وکٹ پہ آپ کیوں بھاگ رہے ہیں, کیوں آپ کو اتنی تکلیف ہو رہی ہے, نہیں سٹے کر سکتے. اور جو شارٹ رننگ تھی, پھر آپ کو بلاتے ہیں اتنے, یعنی کہیں پہ نہیں لگ رہا تھا کہ کوئی ایکسپیرینس ٹیم کھیل رہی ہے. جو پی ایس ایل کا جو تجربہ ملا تھا, جو 2020 کا جو تجربہ تھا, وہ تو مجھے کہیں نظر نہیں آیا کہ پی ایس ایل میں اتنا بہترین پرفارمنس دینے کے بعد یہ پلیئر جس طرح بٹوین دا وکٹ رننگ کر رہے تھے, تو ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی بہت جونیئر ٹیم ہو. شوکت یوسف صاحب آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. قیوم سمرہ صاحب, آپ نے پورا میچ دیکھا؟ قیوم سمرہ صاحب تھوڑی دیر میں جوائن کریں گے. وسیم, یہ شاید آفریدی پہ بھی کریٹیسزم ہو رہا ہے کچھ, آپ ان کے بارے میں کچھ فیکٹس ہیں جو آپ سے شیئر کرتے ہیں کہ انہوں نے اب تک 91 T20 میچز کھیلے ہیں اور ٹوٹل ان کی پر میچ ایوریج 13 رہی ہے, اور 392 ون ڈے میچز انہوں نے کھیلے ہیں, جو اچھی خاصے میچز ہیں جو بڑے پلیئرز کھیلتے ہیں, اس میں بھی ان کی ایوریج 19 رہی ہے. پھر ایسا پلیئر کیپٹن بن جائے اور پھر ایسی پرفارمنس ہو. دیکھیں سٹیٹس پہ اگر جائیں گے تو شاید افریدی کو آپ کہیں بھی جسٹیفائی نہیں کر سکتے ہیں کسی فارم آف کرکٹ میں بھی, ون ڈے میں بھی اتنے وہ عرصے سے کھیل رہے ہیں, 20 سال سے کھیل رہے ہیں. لیکن ہی از ون آف دوز پلیئرز کہ آپ کو ایٹ ٹائم کے ایک آدھ میچ ایک سیریز میں آپ کو جتا دیتے ہیں, اس کے اوپر وہ کھیلتے رہتے ہیں. ابھی جو بات ہو رہی تھی کہ پلیئرز ٹھیک ہے, نو ڈاؤٹ کہ جب ٹیم آتی ہے تو پلیئرز کو بلیم کرنا چاہیے. لیکن ریسنٹ پاس میں کتنے میچز جتوائے ہیں؟ لیکن وہ ایشیا کپ ہی آپ کے ذہن میں رہے گا جب تک. اب یہ ایشیا کپ ہو گیا تو شاید وہ آپ بھول جائیں گے, لیکن وہ آخری جو 2 چھکے مار کے انہوں نے میچ جتایا تھا وہ آپ کے ذہنوں میں رہے گا. ٹھیک ہے, پلیئرز کی رسپانسبلٹی بھی ہے پرفارم کرنا, لیکن اس میچ کے اندر جو ایک کلیئر چیز نظر آ گئی ہے کہ ہمارا پلان کیا تھا. ٹھیک ہے, پچ گرین تھی, آپ ٹاس ہار گئے ہیں, بٹ دیٹس ناٹ اینڈ آف دا ورلڈ. آپ پروفیشنل کرکٹ کھیل رہے ہیں, اپنے ملک سے کھیل رہے ہیں. تو میرا تو سوال یہ ہے کہ آپ کا کوچنگ سٹاف, کیپٹن, جتنا بھی جو کہ آپ کی پالیسی بناتے ہیں یا ٹیم کا ایک میچ پلان بناتے ہیں, وہ ہمیں نظر نہیں آیا. اس پچ پہ وہ ایسے کھیل رہے تھے ہمارے پلیئر کہ جیسے انہوں نے 200 رنز بنانے ہیں. یہ پچ کلیئرلی نظر آ رہی تھی میچ سے پہلے بھی, اس سے 3-4 میچز پہلے بھی ہو چکے ہیں کہ آپ 120-130 کا بھی ٹارگٹ آپ کر لیں تو یو ہیو اے گڈ چانس ٹو ون دا گیم. لیکن ہمارے پلیئرز تو ایسے کھیل رہے تھے. شوکت یوسف صاحب نے کہا کہ اسٹریٹجائز نہیں کر سکتے آپ, بالکل نہیں, کوئی پلاننگ نظر نہیں آ رہی تھی. ہمارے بیٹسمین اسی طرح کھیل رہے تھے جیسے کہ وہ فلیٹ پچ پہ کھیل رہے ہیں اور ان کو دے نیڈ ٹو اسکور 200 رنس. مطلب اس طرح کی پچ پہ تو 130 رنس بھی آپ بنا لیتے تو یو کوڈ ہیو ون دا گیم. وہ آخر میں چیز پروو بھی ہوئی ہے کہ 80 میں بھی آپ نے ان کو ٹف ٹائم دیا ہے. تو ایک پلان ہوتا ہے میچ سے پہلے, وہ کیپٹن
भी उसका पार्ट होता है, लेकिन मेन थिंग हेड कोच क्या होता है कि हेड कोच का भी इसमें रोल होता है। पिच हमने रीड कर लिया, आज हमारा टारगेट ये है कि हमने 130 या 140 तक जाना है और एटलीस्ट जो आपके टॉप ऑर्डर के बैट्समैन हैं उन्होंने मैक्सिमम ओवर्स आपके खेलने हैं। लेकिन प्रॉब्लम फिर वही आ जाता है कि हमारे प्लेयर्स की बेस स्ट्रॉन्ग नहीं है, टेक्निकली दे आर नॉट वेल इक्विप्ड। अभी तो ये इनका मीडियोकर सा एक बॉलिंग अटैक है जो इंडियन टीम का है, लेकिन कंडीशन उनके फेवर में गई हैं। लेकिन जहाँ पे भी अच्छी बॉलिंग आएगी हमारे प्लेयर्स को इसी तरह का प्रॉब्लम देखने में भी आ रहा है। क्या वजह है कि क्योंकि एक तरफ हमने PSL पे बहुत मुबारकबादें समेटी और उसके फ़ौरन बाद इस तरह की परफॉर्मेंस, आपकी नेशनल क्रिकेट टीम इस तरह की परफॉर्मेंस दे तो जज्बात तो बहुत ज़्यादा हैं लेकिन तैयारी खो जाती है शायद इमोशंस में हमारे। एक ब्रेक, फिर से बात करेंगे। प्रोग्राम में खुशामदीद नाज़रीन। शौकत यूसुफजई साहब बताइए कि जज्बात पे काबू रखते हुए अच्छी क्रिकेट कैसे खेलनी चाहिए और हम अच्छे बैट्समैन को क्यों नहीं शामिल कर पा रहे अपनी टीम में? बॉलर्स पे इंहिसार करते हैं, वो भी फिर मैच नहीं जितवा पाते क्योंकि इतने ज़्यादा नहीं है। देखिए ओपनिंग में अगर आप देखें शर्जील काफ़ी अच्छा प्लेयर रहा है उस PSL में, लेकिन एक स्लो बॉल पे वो आउट हुआ, इसलिए कि ये जब प्रेशर आता है हमारे प्लेयर्स पे, बजाय इसके कि आप स्टे करें, थोड़ा वक्फा दें, वो शॉट खेलने के चक्कर में होते हैं कि शायद हम चक्कर लगा के प्रेशर जो है वो रिलीज़ कर लेंगे। तो ये जो एक मतमली है मेरे ख्याल से अब इसको ये फेल हो गई है पाकिस्तान के लिए। ये इसकी जगह कोई ऐसी, मैं देख रहा था काफ़ी इंडियन प्लेयर्स को कि वो इतने मुश्किल हालात में थे लेकिन बड़े तहम्मुल के साथ, कहीं उन्होंने गलत शॉट खेलने की कोशिश नहीं की। फिर दूसरा ये कि देखिए हफीज़ PSL में काफ़ी नहीं चल सका। आज के इतने इम्पोर्टेंट मैच में मेरे ख्याल से खुरम मंजूर और हफीज़ की जगह दूसरे प्लेयर्स के लिए जगह बनती थी अगर हम अपने नए प्लेयर्स को ही खिला लेते। बहुत अच्छे अच्छे प्लेयर आए इसमें, जिस तरह शर्जील आया, इस तरह और भी काफ़ी अच्छे थे। तो ये थोड़ी सी जो मुझे नज़र आई कि इसमें इनका शायद ये ख्याल था कि बस हम खेल लेंगे और एक जिस तरह रिवायती मैच होता है उस तरह रिवायती, लेकिन क्या हमने ठेका लिया हुआ है कि हम हर मैच इंडिया से हारेंगे? कहीं हमारी परफॉर्मेंस में ऐसी, ये तो अल्लाह बेहतरी करे उसको करे आमिर के साथ, वो अगर 3 विकेटें ना लेता शुरू में तो आप तो मुझे नहीं लगता है कि बाकी बॉलरों ने इतनी अच्छी बॉलिंग की कि वो उस पर काबू पा लेते रन। ये तो उसकी 3 जो उसकी बॉलिंग थी तूफानी, उसकी वजह से कोई लाज हो गई पाकिस्तान की, वरना अगर ये 30-40 रन। ठीक है शौकत यूसुफजई साहब, आप खुद भी क्रिकेट खेलते रहे हैं और इमरान खान साहब भी क्रिकेटर रहे हैं, तो मगर PTI की जितना इंटरेस्ट होना चाहिए क्रिकेट को बेहतर और मजबूत बनाने में वो नज़र तो नहीं आता, या फिर जब सियासत में चला जाता है इंसान तो फिर स्पोर्ट्स में इतना इंटरेस्ट नहीं रहता, इतनी ज़रूरत नहीं होती, लेकिन करना तो चाहिए। तो अब ये तो एक रियासत की जिम्मेदारी है और वो मुख्तलिफ इदारे होते हैं, इसमें ये भी इदारा है हमारा कौमी खेल है हॉकी, वो जिस तरीके तनज़्ज़ुली का शिकार है, या हमारे जिस स्क्वाश में हम इतने आगे जा रहे थे, आज हमारे स्क्वाश के क्या हालात है, तो ये तो गवर्नमेंट उस पर तवज्जो नहीं दे रही है खेलों पे, सिवाय क्रिकेट के, चूँकि इसकी ग्लैमरस ज़्यादा है, उसको पैसा ज़्यादा मिल रहा है, तो लिहाजा वरना बाकी आपके नेशनल गेम तो सारे फारिग हो रहे हैं। और ये मैं समझता हूँ कि देखिए इसमें जब से T20 आया है तो आप ये अंदाज़ा लगाना आपके लिए काफ़ी मुश्किल है कि आप अच्छे प्लेयर पैदा कर सकते हैं। मुझे तो नहीं लग रहा है, क्योंकि इसमें अच्छे अच्छे प्लेयर ही ख़राब हो जाते हैं। ठीक है, इसमें आप मेयार का पता नहीं चलता आपका कि प्लेयर कितना अच्छा है। ठीक है, ये मेयार पे भी बहुत क्रिटिसिज्म होता है आलिया कि मेरिट पे सिलेक्शन नहीं होती, फिर परफॉर्मेंस भी इफ़ेक्ट होती है, लेकिन अजीब बात है कि ना किसी को फ़र्क पड़ता है, ना कोई रीशफलिंग होती है और सिलसिला उसी तरह चलता रहेगा और कौम उसी तरह एक्साइटेड होकर उसी तरह डिसअपॉइंट हो जाती है। बिल्कुल, देखिए 1-2 पॉइंट्स की तरफ बड़ा अच्छा इशारा किया शौकत साहब ने, जैसे तो प्लेयर्स को खुद को ग्राइंड करने के लिए तैयार करना चाहिए, और वो क्या रहा है कि वो ग्लोरी हिट्स जिसको कहते हैं, वो चौके छक्के मारने के चक्कर में वो जाते हैं। हालांकि बिल्कुल विराट कोहली के आप आज इनिंग्स देखें, जितने उन्होंने क्रिकेटिंग शॉट्स खेले, कहीं हवा में उन्होंने खेलने की कोशिश नहीं की, कहीं गैर जरूरी गैलरी के लिए वो नहीं खेले, कहीं छक्के मारने की कोशिश नहीं की, और बड़े आराम से उस प्रेशर को रिलीज करके उन्होंने पार्टनरशिप बनाया उसके साथ, युवराज के साथ, और आराम से वो अपनी टीम को कामयाबी से निकाल के लेते। तो ये जो सेंस है और जो कामनेस लानी है, ये असल में प्लेयर का काम है कि उसको इस चीज को समझना है। अभी हमारे अब आपका जो सवाल है उसका अलमिया ये है कि ये प्रोग्राम भी होते हैं, क्रिटिसिज्म भी होता है, डिस्कशंस भी होते हैं, लेकिन सब कुछ वहीं का वहीं रहता है, क्योंकि क्रिकेट बोर्ड
کے اندر اتنی طاقت نہیں ہے کہ وہ جو ہمارے مستقل پلیئرز ہیں یا جو سینئر پلیئرز ہو چکے ہیں ان کے خلاف کوئی ایکشن لے سکے. اسٹیٹس پہ تو کوئی جاتا ہی نہیں ہے. ہمارے ہاں چونکہ بہت زیادہ ہیرو ورشپ ہے اور ہماری قوم میں شخصیت پرستی بہت زیادہ شامل ہے, ہم اس پہ جیتے ہیں بیسیکلی, تو اس وجہ سے وہ چیزیں وہیں کی وہیں رہتی ہیں. تھوڑی بہت بات ہوتی ہے اور اس کے بعد پھر ختم ہو جاتی ہے. میں آپ کو آنیسٹلی بتاؤں, کرکٹنگ پوائنٹ آف ویو سے ان کو ایک تھرڈ اوپنر کے طور پہ احمد شہزاد کو ان اینی کیس رکھنا چاہیے تھا, کیونکہ خرم بھی ڈیبیو کر رہے تھے, آج پہلی دفعہ T20 کھیل رہے ہیں, اتنا بڑا میچ ہے اور آپ اس کو کھلا رہے ہیں انڈیا کے خلاف, اور اس کے ساتھ جو شرجیل ہیں انہوں نے بھی دوبارہ سے کم بیک کیا, تو دونوں آپ کے ایک طرح سے نئے پلیئر تھے اور ان کو آپ اتنے بڑے پریشر والے میچ میں لے کے آ رہے ہیں. حفیظ کا تو ٹو بی ویری آنیسٹ جو T20 کا ریکارڈ ہے وہ بہت ہی برا ہے, وہ بالکل میرا نہیں خیال. ٹھیک ہے عالیہ, کرٹیسزم یہ بھی ہوتا ہے کہ جو پاکستان کے اچھے بیٹسمین سمجھے جاتے ہیں وہ کریز سے زیادہ پریکٹس کرتے ہوئے زیادہ ٹی وی پہ نظر آتے ہیں, تو توجہ بہت ڈائیورٹ ہو جاتی ہوگی ٹی وی ایڈز میں. سوری, جو اچھے بیٹسمین سمجھے جاتے ہیں کہ ان کی توجہ شاید ٹی وی, ان کا انٹرسٹ شاید ٹی وی ایڈز میں زیادہ ہے. نہیں, وہ جو اچھے بیٹسمین ٹیکنیکلی سمجھے جاتے ہیں بیسیکلی اگر ہم دیکھیں تو وہ اظہر علی ہیں یا اسد شفیق ہیں, یہ وہ اچھے پلیئرز ہیں جو ٹیکنیکلی اچھے سمجھے جاتے ہیں. لیکن انفارچونیٹلی چونکہ ان کے اسٹرائک ریٹ کا اور ان کے کھیلنے کے اسٹائل کا مسئلہ ایسا ہے کہ وہ T20 کو اتنا سوٹ نہیں کرتے, اس وجہ سے ان کو زیادہ چانسز نہیں دیے جاتے. باقی جو ایڈز میں کام کرتے ہیں وہ تو ظاہر ہے ایک آپ کا ایک جو سپر اسٹار ہے, مینلی وہ پاکستان نے ایک آدھی پیدا کیا اور انفارچونیٹلی اب ہم نے اسٹار پیدا کرنے چھوڑ دیے ہیں. یہ بہت بڑا المیہ ہے جو میچ وننگ پلیئرز نہیں ہے ہماری ٹیم میں. عالیہ یہ بھی بتائیے گا کہ یہ سلسلہ تو چلتا ہی آ رہا ہے ہار سے, چاہے انڈیا کا ہو چاہے ہم آپس میں کھیل رہے ہوں, اتنی انکریجنگ پرفارمنس نہیں ہوتی کہ ہم یہ کہیں کہ کرکٹ اب پوری طرح پروگریس کر رہی ہے پاکستان میں. ہم نے اس پروسیس سے کیا سیکھا ہے, کس چیز کو بہتر بنانے کی کوشش کی پاکستان کرکٹ بورڈ نے یا اسٹیٹ آف پاکستان نے؟ کوئی ایسا قدم, کوئی ایسا پوائنٹ جو آپ کے نزدیک اٹھایا گیا ہو, اس پہ عمل نہ کیا گیا ہو؟ کیونکہ جہاں تک میں سمجھتی ہوں صرف باتیں ہوئی ہیں اس بارے میں, کچھ بھی نہیں ہوا. دیکھیے, دو علیحدہ اس میں سے شاخیں نکلتی ہیں اس سوال میں سے. ایک تو ہے PSL جو پاکستان کرکٹ بورڈ نے بڑی کامیابی سے کروایا ہے اور بہت ہی اچھی چیز ہے, اور لیکن چونکہ وہ ایک ایسی لیگ ہے جس سے بیسیکلی جس سے آپ پرائیویٹ آپ نے فرینچائزز کو دیے وہ منی, لیکن اس میں بھی ایک انگما یہ تھا کہ جو نیشنل کرکٹ ٹیم کے پلیئرز تھے ان کو اپنی ہی فرینچائزز لینے کو تیار نہیں تھی اور نئے لوگوں کو بھی زیادہ لیا گیا, if I'm not wrong. جی بالکل ایسا بھی ہوا ہے. مطلب وہ کیونکہ یہ ایسا نہیں تھا کہ وہ فرینچائزز جو ہیں وہ باؤنڈ نہیں ہوتی کہ انہوں نے اسی شہر کے ہی لوگ لینے ہیں, تو انہوں نے جہاں سے بھی اچھے پلیئرز ملے ان کو پک کر لیا جس طرح سے ڈرافٹنگ ہوتی ہے. لیکن جو اصل پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ اگر پاکستان میں کرکٹ نیچے جا رہی ہے, خصوصاً بیٹنگ کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں, تو اس کی جو وجوہات ہیں ان پہ کام کرنا چاہیے. کرکٹ بورڈ کو انویسٹ کرنا چاہیے, کرکٹ بورڈ کو ڈومیسٹک کو رسپیکٹ دینی چاہیے, اس کو امپروو کرنا چاہیے. ایسی کنڈیشنز میں پلیئرز کو کھلانا چاہیے کہ جب وہ مختلف کنڈیشن میں کھیلنے جائیں تو ان کو اتنا انکمفرٹیبل نہ ہو کہ ذرا سا گیند آپ کو سوئنگ کرتا ہوا ملا ہے تو آپ ٹھیک ہے. بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. کہ ایک پلیئر پہ پریشر آئے تو پریشر ٹرکل ڈاؤن ہونا چاہیے, ڈیوائڈ ہونا چاہیے, بلکہ آپ پریشر ٹرانسفر کرتے رہیں اور پوری ٹیم ہی ڈھیر ہو جائے. دیکھیں, پریشر جب آپ کہتے ہیں آبزرو کرنے کی یا اس کو ٹیکل کرنے کی جب بات آتی ہے تو یو نیڈ ٹو بی ٹیکنیکلی اکوپڈ. اب ہمارے جو بیٹسمین کی اسپیشلی جب ہم بات کرتے ہیں تو ان کی ٹیکنیک اتنی سالڈ ہے ہی نہیں ہے, دے ناٹ ٹیکنیکلی دیٹ اسٹرانگ کہ وہ انڈر پریشر, ایک تو ویسے ہی ان پہ پریشر آ جاتا ہے پرفارم کرنے کا, اور ٹیسٹنگ کنڈیشنز کے اندر جس طرح کہ آج کی پچ تھی وہاں پہ تو وہ بالکل ایکسپوز ہو جاتے ہیں. اب اگین وہ بات ڈیپر چلی جاتی ہے کہ ان کو یہ کنڈیشن اس سے پہلے ملی کہ نہیں ملی, کتنا ایکسپوجر ان کو ملا ہوا ہے, ان کا بیک گراؤنڈ کیا ہے, کرکٹ نہیں ڈومیسٹک کرکٹ یہ کھیل کے آئے ہوئے ہیں, تو پرابلم ہے وہ ڈیپر ہے تھوڑا اس سے. باقی ابھی وقار یونس نے جو میچ کے بعد اسٹیٹمنٹ دی ہے جی کہ وی ور 30 to 40 رنس شارٹ, تو آئی ووڈ لائک کہ ہمارا ہیڈ کوچ یہاں پہ یہ اسٹیٹمنٹ دیتا کہ ہمارا پلان تھا کہ انڈر 130 یا 140 رنز ہمیں کرنے چاہیے تھے, جو کہ ہم نے نہیں کیے, ہمارے بیٹسمین ڈلیور نہیں کر سکتے. اس طرح تو آپ پلیئرز کو بلیم کرتے رہیں,
تو اس سے کوئی چینجز نہیں آئیں گے. ابھی عالیہ نے بات کی تھی کہ ہمارے جو سینئر پلیئر ہیں ان کو کوئی چھیڑ نہیں سکتا ٹاپ مینجمنٹ کی جانب سے. اب پرابلم یہ ہے کہ ہماری جو ٹاپ مینجمنٹ ہے 60 پہ ریٹائر ہو جانا چاہیے. ہماری جو ٹاپ مینجمنٹ کے آپ جتنے لوگ دیکھ لیں مطلب 70+ 80+ تک وہ چلے گئے ہیں سارے. جب وہ خود انسیکیور ہیں, وہ خود ایسی جگہ پہ بیٹھے ہوئے ہیں کہ ان پہ کوشچن ہو رہے ہیں کہ آپ کو جگہ چھوڑ دینی چاہیے, یو آر ریٹائرڈ ناؤ, تو وہ جو پلیز ہیں ان کے اوپر بھی وہ پھر پریشر نہیں اس طرح کا ڈال سکتے کیونکہ کوشچن مارک ان کے اپنے اوپر آ جاتا ہے جہاں پہ وہ خود بیٹھے ہوئے ہیں. تو اوور آل کرنے کی ضرورت ہے ہمارے کرکٹ بورڈ کے اندر کہ کرکٹ چینج ہو گئی ہے, ماڈرن کرکٹ آ گئی ہے, T20 کرکٹ اتنی زیادہ ہو گئی ہے, تو وہاں پہ وہ لوگ آنے چاہیے جن کو ماڈرن کرکٹ کا پتہ ہو. ہمارے ابھی تک وہی 70+ والے ہمارے چیئرمین بھی ہیں, باقی بھی ہیں سارے, ان کو آئیڈیا ہی نہیں ہے کہ کرکٹ گیم کو ہم نے ماڈرنائز کیسے کرنا ہے, جس کی وجہ سے باقی ملک کہاں پہ چلے گئے ہیں اور ہم دن بدن نیچے چلے جا رہے ہیں. ٹھیک, ایک بریک لیتے ہیں پھر واپس آتے ہیں. پروگرام میں خوش آمدید ناظرین. بات ہو رہی ہے کرکٹ پہ, انفیکٹ کرکٹ میں ہارنے کی بات ہو رہی ہے. قیوم سمرو صاحب, لائٹر نوٹ پہ کوشچن ہے کہ پاکستان کرکٹ ٹیم کا حال وہی ہو رہا ہے جو پیپلز پارٹی کا ہو رہا ہے؟ میں ایک ہی بات ہے. ایک مرتبہ میں سینیٹ میں تھا, میں نے ایک اسٹیٹمنٹ دی تھی, اس کے بعد میرے تمام کرکٹر دوست جو ہیں وہ میرے سے خفا ہو گئے تھے. تو انہوں نے جب یہ مسلسل ہم ہار رہے تھے تو میں نے کہا ان کے خلاف بھی ایکشن اٹھایا جاؤ, ان کو بھی نیب میں بھیجو, اور تاکہ ان کے اوپر بھی پتہ چلے کہ یہ کس طرح کی جو ہے یہاں پہ کرپشن ہو رہی ہے. ایک مرتبہ یہ نیب سے گھوم کے آ جائیں گے تو پاکستان کی کرکٹ بہتر ہو جائے گی, نمبر 1. چلو یہ تو ذرائع مذاق بات تھی. سیریس بات یہ ہے کہ دیکھیں پاکستان کرکٹ کا جو ابھی فیوچر جو مجھے نظر نہیں آ رہا ہے, اس کے 2-3 ایسے وجوہات ہیں جس کی وجہ سے ہم تمام تر جو غلطیاں کر چکے ہیں. پہلے تو ہم یہ پوری کرکٹ کمرشلائز ہو گئی ہے. اب وہ جو ایک پروفیشنل جو جذبہ تھا کہ پاکستان کو جیتنا ہے ہر حال میں, اب وہ پاکستان کو جیتنا ہے یا نہیں جیتنا, لیکن کم از کم پیسے کو جیتنا ہے, ایسا ضرور ہمارے جیبوں میں آ جائے. ایک تو یہ اس چیز سے ہمیں نکلنا ہے. دوسرا, جہاں تک میں سمجھ رہا ہوں بڑا سبب یہ ہے کہ ہمارے جو اسٹار پلیئر بنے ہوئے ہیں, سو کالڈ, آئی ایم سوری فار دیٹ, کہ وہ اپنی ذمہ داری کو محسوس نہیں کرتے. وہ صرف اور صرف میڈیا کو اٹریکشن کے لیے اور اپنے نیم اپنے فیم کو زندہ رکھنے کے لیے کرکٹ کو زندہ سہارا بنایا انہوں نے. ان کا کرکٹ کا ویسے کوئی دلچسپی کوئی شوق ہی نہیں ہے, سوائے اس کے کہ اپنے فیم کے لیے. تیسری بات جو موسٹ امپورٹنٹ تھنگ وہ یہ ہے کہ علاقائی سطح پہ ڈومیسٹک لیول پہ کرکٹ کی ٹیم بننے نظر نہیں آ رہی. اگر وہ بن جاتی, دیکھیں بات نہیں, اچھا میں دیکھیں اگر کوئٹہ سے آپ نے کسی ایک کھلاڑی کو حصہ دیا تو آج وہ بسم اللہ خان جو ہے کوئٹہ کی مقصد ایک اچھی ٹیم میں سے ایک نام آ رہا ہے. لیکن میں یہاں پہ کیا یہ سوال کر سکتا ہوں آپ کے ٹی وی چینل کے ذریعے سے کہ سندھ میں 6 کروڑ سندھی لوگ رہ رہے ہیں, ان میں سے آج تک پاکستان بننے سے آج تک ایک سندھی کرکٹر بھی نہیں آیا ہے. کیا بات ہے, کیا وجوہات ہے؟ کیا سندھی کرکٹ سے شوق ہی نہیں رکھتے ہیں, وہ محبت نہیں رکھتے ہیں؟ نہیں, میں ویسے پوچھ رہا ہوں, قومی ٹیم میں نہیں آتے ہیں نا, آتے ہی نہیں ہے نا, نہیں لیتے ہیں نا, سلیکشن ہی نہیں ہوتی. کبھی کسی سندھی کھلاڑی ویسے سندھی جو سندھی مدر ٹنگ رکھتا ہو اس کو کبھی آج تک پاکستان کی کرکٹ میں نہ مینجمنٹ میں نہ پاکستان کی کسی ٹیم میں کسی لیول پہ آج تک. سمرو صاحب میں نے بالکل پولیٹیکل نہیں ہونا ہے آج کے پروگرام میں, لیکن چونکہ اب آپ نے ویسے سوال پوچھ لیا میں آپ سے ویسے ہی پوچھ لیتی ہوں کہ جب ڈومیسٹک کرکٹ نہیں ہو رہی نا تو لوگ کہاں سے آئیں گے. لیکن جب آپ کے دور میں آپ کے قریب آپ کے قیادت کے قریبی لوگوں کو پی سی بی میں لگایا گیا, تب بھی کرکٹ کا یہ حال تھا, تب تو آپ نے نہیں پوچھا. میں اپنے دور کی بات نہیں کر رہا ہوں, نہ ان کے دور کی بات کر رہا ہوں. جنرلی تو آپ نے لائٹر موڈ میں پوچھا, میں ویسے ہی کہہ رہا ہوں کہ اگر ڈومیسٹک لیول پہ کرکٹ کی پروان ہو, ان کے اوپر محنت ہو, وہ جو گلی محلے میں جو کرکٹ کھیلی جا رہی ہے نا, بڑے شوق سے کھیلی جا رہی ہے. آپ دیکھیں لیاری میں جو فٹ بال ٹیم بچوں کیا پوری دنیا میں جیت کر کے آئے تھے نا, اب لیاری کہاں کیا اس کا امپریشن بنا ہوا ہے, اور وہاں پہ بچوں نے فٹ بال کی ٹیم جو ہے ورلڈ کپ جیت کر کے آئے تھے. لیکن ڈومیسٹک کرکٹ کو پروان چڑھانا پہلے صوبائی سطح کی ذمہ داری ہے, اس کے بعد نہیں صوبائی سطح پہ نہیں, یہ بی سی بی کا کام ہے کیونکہ پاکستان کرکٹ کنٹرول بورڈ ان کو کنٹرول میں رکھتی ہے. سارے کتنے کھیلنے کے گراؤنڈز کتنے کراچی میں جو سیکیور ہیں, کراچی میں ہے, حیدرآباد میں ہے, سکھر میں ہے, لاڑکانہ میں ہے, ہر جگہ گراؤنڈ ہے. تو وہاں پہ کرکٹ تو نہیں ہو رہی ہے نا. کرکٹ کے اوپر محنت ہو تو وہاں سے بھی کھلاڑی آئے تو پھر کیا ہوگا. دیکھیں میں آپ کو بتا رہا ہوں بطول, کمپٹیشن پیدا ہوگی. اب کچھ پشتون علاقے سے آ رہے ہیں, کمپٹیشن ہو رہی ہے. پنجاب کے علاقے سے آ رہے ہیں, کمپٹیشن ہو رہی ہے. کراچی سے جو ہے شہری آبادی سے آئے, کمپٹیشن ہو رہی ہے. بلوچستان سے ایک آئے, تو اس طرح ایک کمپٹیشن کا دور چل پڑے گا, اور پھر وہ اپنے ان کے اوپر ریسپانسبلٹی ہوگی, وہ کرکٹ کھیل کے دکھائیں گے. وہ شوکت یوسف زئی صاحب, آپ نے نجم سیٹی پہ 35 پنکچر کا الزام لگایا تھا, تو کوئی کرکٹ میں بھی انہوں نے لگایا 35 پنکچر یا صحیح کام کریں؟
देखिए क्रिकेट की जो PSL की है बाकायदा बहुत कामयाब इवेंट था। अब ये किसने किया है, ज़ाहिर टीम मैनेजमेंट होती है, पूरी एक इन्वॉल्वमेंट होती है। लेकिन मैं अगेन ये कहूँगा कि देखें आप T20 तो आप ठीक है कि आपको बड़ा इससे फ़ायदा हो रहा है, आवाम में दिलचस्पी भी पैदा हो रही है, लेकिन इस मुल्क की क्रिकेट ख़त्म हो जाएगी। मैं आपको क्लियर कट बता रहा हूँ, आप प्लेयर पैदा नहीं कर सकेंगे। ये जो T20 होता है ना, इसमें प्लेयर का पता नहीं चला सकते आप कि कितना अच्छा प्लेयर है ये। जब ये आप सही क्रिकेट खेलने जाएंगे तो फिर आपको पता चलेगा कि आपके प्लेयर कहाँ खड़े हैं। तो ये मैं कहता हूँ कि इसके साथ साथ मैं बिल्कुल एंडोर्स करता हूँ सुमरो साहब को कि डोमेस्टिक क्रिकेट जो है वो ख़त्म हो रही है। जब जिस वक्त हमारे पास ये और शौकत यूसुफ साहब जो प्लेयर्स का रवैया है प्लीज़ उस पर भी ज़रा बात कीजिएगा कि अगर किसी प्लेयर फॉर एग्जांपल शायद अफरीदी से सवाल किया जाता है कोई सख्त सवाल तो आगे से कहते हैं घटिया सवाल ना करें, तो ये रवैया भी है जो शायद देखने वालों को भी चूंकि इसी तरह देखिए ना, अगर आप सीरीज मैच खेलते, आप 5 दिन 6 दिन का मैच होता तो ऑटोमेटिकली आपके एटीट्यूड चेंज होते हैं। लेकिन जिस तरीके से हम अभी गए और अभी आए वाले मैच खेलेंगे तो एटीट्यूड तो यही रहेगा कि आप थोड़ी देर पहले उधर बैठे थे, थोड़ी देर बाद ग्राउंड में, ग्राउंड से फिर वापस। तो ये इसी तरह एटीट्यूड बनेगा, हमारी क्रिकेट भी इससे ख़राब होगी। आवाम में दिलचस्पी है, मैं ये नहीं कहूँगा, लोग इसको पसंद कर रहे हैं, लेकिन इसके साथ साथ हमें अपने क्रिकेट के ढांचे पे तवज्जो देनी है। हमारी सबसे जो कमजोरी मुझे नजर आ रही। शौकत यूसुफजई साहब मुझे यहाँ पे एक ब्रेक लेनी है जी। जब ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो मोहम्मद वसीम से ये पूछेंगे कि PCB के मैनेजमेंट में ज़्यादातर लोग उम्र रसीदा है। नजम सेठी साहब खुद माशाल्लाह कम उम्र तरीन और 50 साल से ज़ायद है, तो क्या ये भी एक फैक्टर है जो शायद परफॉर्मेंस को इफेक्ट कर रहा है समवेयर? एक ब्रेक लेंगे फिर से बात करेंगे। प्रोग्राम में खुशामदीद नाज़रीन। ब्रेक में भी एक बड़ी दिलचस्प बात हो रही थी जो कि मैं चाहती हूँ कि हम कंटिन्यू करें। वसीम साहब इन्होंने एतराफ़ किया और बड़ी खुशी से कि हमारे दौर में एजाज भट्ट साहब थे और ही वाज 85 एट दैट टाइम, उस वक्त वो 85 साल के थे और फिर जब तक टेन्योर मुकम्मल हुआ वो 90 साल के हो गए और वो क्रिकेट संभाल रहे थे। आज भी उनका शौक है, आज भी आप उनको कहें कि एजाज भट्ट साहब आप आ जाएं तो वो आ जाएंगे। तो ये जो कल्चर है सही है या गलत है? देखिए यही प्रॉब्लम है। अगर आप साहब अगर 65 में रिटायर होकर के सियासत कर सकते हैं, वो सियासत कर रहे हैं तो ये सब कुछ कर सकते हैं। पाकिस्तान में हर चीज जायज है। देखिए अभी जो बात में कह रहा था ना कि हम बाकी मुल्कों के साथ कम्पीट क्यों नहीं कर पा रहे हैं, यही सबसे बड़ा एक फैक्टर ये भी है कि हमारे यहाँ फ्रेश माइंड्स नहीं आ रहे हैं। अब बाकी मुल्क आप देखें कि साउथ अफ्रीका, इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, उनके जो हालिया जो रिटायर्ड क्रिकेटर्स होते हैं वही कोचिंग स्टाफ में आ जाते हैं, फ़ौरन उनको ले लेते हैं क्योंकि मॉडर्न क्रिकेट उन्होंने खेली हुई है, इंटरेक्शन उनकी हुई होती है प्लेयर्स के साथ भी, तो फ़ौरन उनको ले लेते हैं। लेकिन हमारे अभी तक वही सिलेक्टर्स हैं जब मतलब हम छोटे छोटे थे। इसको कोई पॉइंट आउट क्यों नहीं करता? ये किसके लिए पॉइंट ऑफ पता है, पूरे पाकिस्तान को पता है, लेकिन एक तो उन लोगों को खुद भी सोचना चाहिए कि 60 पे आपने रिटायर हो जाना था। अब एक्सटेंशन पे एक्सटेंशन आप लिए जा रहे हैं, आपके सिलेक्टर देख लें, आपके इंतखाब आलम देख लें, उसमें चेयरमैन क्रिकेट बोर्ड के आप देख लें, तो जब तक वहाँ फ्रेश फेसेस, फ्रेश माइंड्स नहीं आएंगे तो क्रिकेट आपकी ऐसी ही रहेगी। तरीके से चला है। मोहम्मद वसीम साहब एक और सवाल आपसे कि खुर्रम मंजूर से इन्होंने ओपनिंग करवाई लेकिन PSL में खालिद लतीफ़ ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया, उनको उस तरह से इस्तेमाल क्यों नहीं किया? देखिए सबसे पहले टीम का कम्बिनेशन समझ से बाहर है कि जब आप देखें कि हम खेलते हैं बैटिंग पिचों के ऊपर, फ्लैट पिचेस के ऊपर, हम हमेशा हमारी मैनेजमेंट जाती है जी कि हमने एक्स्ट्रा बैट्समैन खिलाने हैं, जिसकी वहाँ पे ज़रूरत नहीं होती है, वहाँ पे आपको एक्स्ट्रा बॉलर्स की ज़रूरत होती है। 6 बैट्समैन 5 बैट्समैन वहाँ पे काफ़ी होते हैं। और आज की जो कंडीशन थी जहाँ पे आपको एक्स्ट्रा बैट्समैन चाहिए थे, आप 5 रेगुलर बॉलर के साथ चले गए, आपने टोटल बैट्समैन ही कम खिलाए हैं, आपने 5 बैट्समैन रेगुलर खिलाए हैं, उसमें भी 2 प्लेयर्स ऐसे थे जो कि कम बैक कर रहे थे। तो टीम का कम्बिनेशन ही ओवरऑल इन्होंने गलत किया उस हिसाब से। ओपनर आपने अगर 3 खिलाने का मुझे समझ नहीं आया कि खुर्रम मंजूर बेसिकली इज एन ओपनर, अगर आपने उसको खिलाना ही था तो आप उससे ओपन कराते, फिर आप उसको नंबर 3 पे ना लेके जाए। लेकिन ओवरऑल इस मैच के अंदर कोई मुझे प्लानिंग नजर नहीं आई है। मुझे तो वही डिफरेंस लग रहा है कि कैप्टन और कोच के दरमियान जो एक गैप है वो अभी तक उधर का उधर है। चलें थोड़ा सोल्यूशन की तरफ आ जाते हैं। आपने वैसे इमरान खान की सियासत और PCB की परफॉर्मेंस का बड़ा इंटरेस्टिंग कंपैरिजन ड्रॉ किया था, लेकिन हम मुझे थोड़ा सीरियस सोल्यूशन दें कि इसका हल कैसे करना चाहिए? देखें, अगर आप क्रिकेट का फ़रोग चाहते हैं सही माना में पाकिस्तान के अंदर कि हमारी टीम जो है दुनिया की बेहतरीन टीमों में से एक हो, तो इसके लिए आपको जो है ग्रास रूट पे काम करना पड़ेगा। अब ये जितने भी हम कर रहे हैं कॉस्मेटिक तौर पे काम, वो कॉस्मेटिक तरीक़ेकार को छोड़ करके ट्रू सेंस में हमें जाना होगा क्रिकेट। और छोटी छोटी जो अकेडमियों से लोग पैदा हो रहे हैं उनकी कलेक्शन करें, उनकी परफॉर्मेंस को देखें। कोई ज़माना था जब हम क्रिकेट देखते थे भी और इंटरेस्ट भी था। अब तो आप यकीन करें, अगर मेरी ज़ात से पूछे
पाकिस्तान की क्रिकेट के रिज़ल्ट की हद तक तो मेरी मोहब्बत होती है, लेकिन मैंने कोई 15-20 साल से क्रिकेट देखना ही छोड़ दिए और ईमानदारी से एक मैच भी आज तक मैंने नहीं लेकिन दिल से तो देखते हैं ना, क्योंकि यहाँ बैठे हुए क्योंकि लिटरली मैं भी दुख होता है, देखती हूँ, तकलीफ होती है। पाकिस्तान जब हारता है तो इसका मकसद है कि हम हारते हैं, हम डूब जाते हैं, और जब जीतते हैं तो हमारी खुशियों की इंतहा नहीं होती। लेकिन ये एहसास मुझे दुख से कहना पड़ा कि हमारे खिलाड़ियों में नहीं है। हमारे एथलीट जो है, हमारे खिलाड़ी जो है, हमारे जो क्रिकेट के नुमाइंदे हैं पूरी दुनिया में, उनको ये एहसास नहीं है कि पाकिस्तान के लोग उनसे कितनी मोहब्बत करते हैं। वो उनकी मोहब्बत का अंदाज कुछ और है, हमारी मोहब्बत का अंदाज कुछ और है। हो जाए बजाय कि देखें कि सामने भारतीय, इसलिए सीरियसली ये होना चाहिए कि आप अक्रॉस द बोर्ड, आप तमाम जो भी टीम है, इन सबको आप कहें आप खुदा हाफिज घर जाए और नई टीम बनाए और उन पे 5 साल मेहनत करो, इंशाल्लाह वो पाकिस्तान की बेहतरीन टीम बनकर के सामने आएगी। और जितने भी इनमें से वो एजेड बुजुर्ग लोग हैं उनको कहें कि जो बुजुर्ग लोग हैं वो घर आ जाए, रिटायर करें, दुआ करें, अल्लाह करें। ये भी हमारे लिए बहुत बड़ी बात है, उनको क्रिकेट की जान छोड़नी चाहिए, गार्डनिंग कर सकते हैं। जब तक आप इनको ऊपर वाले और मेरिट सबसे बड़ी बात है, मेरिट लाएंगे तो नीचे मेरिट नहीं आएगा। ठीक है शौकत यूसुफ ज़ई मैं साहब, ये कहना चाहता हूँ कि जब तक ऊपर बैठे लोगों को आप मेरिट पे नहीं लेंगे, अगर प्राइम मिनिस्टर और सदर अपनी मर्जी से लोगों को पिक एंड चूज करके वहां लगाएंगे तो वो फिर कभी भी इस तरह के सख्त फैसले और नापसंदीदा फैसले नहीं कर पाएंगे। ये बिल्कुल ऐसा है कि ऊपर से आपने मेरिट की वायलेशन की, वो नीचे मेरिट की वायलेशन कर रहे हैं। और आप अब देखें, सिर्फ एक फील्ड नहीं होता है, आपकी फील्डिंग देख लें। आज जिस तरीके से इंडिया ने फील्डिंग की उसको मैं दाद देता हूँ, जिस तरीके से कम्बिनेशन बना के वो खेलें, आपकी टीम में कहीं वो चीज़ नज़र नहीं आ रही। तो ये सारी चीज़ें वो कर सकते हैं जो प्रोफेशनल हो, जो इस चीज़ को समझते हैं, जो इंटरेस्ट ले सकते हैं। ये नहीं कि मैंने फैसला कर लिया और मैं जाके कमरे में बैठ जाऊं और बाहर जो है ना वो क्रिकेट हो रही है। 90 साल और 70 साल के लोगों से जान छुड़ानी होगी। मेरिट पे जो इस वक्त हमारे बेहतरीन प्लेयर्स हैं, बेहतरीन लोग हैं, उनको आपने लाना होगा और मेरिट पे लाना होगा। वो आगे मेरिट पे फैसले करेंगे इंशाल्लाह ताला। डोमेस्टिक क्रिकेट भी हो सकती है, सारी चीज़ें हो सकती है, लेकिन ठीक है एक जुमला कहना चाहूँ। मेरी गुजारिश ये होगी पूरी क्रिकेट की टीम के साथ कि मुल्क के लिए खेलें, मुल्क के साथ न खेलें। बस ये मैसेज है मेरा पाकिस्तानी क्रिकेट टीम के लिए। ठीक है। और मुझे एक छोटी सी बात ये कहनी है कि बेशक 1000 दफ़ा हार के आए लेकिन डिग्निटी से हार के आए, थोड़ा लड़ के वापस आए, ऐसे वापस आना अच्छा नहीं लगता। प्रोग्राम देखने का शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद। अल्लाह हाफ़िज़।